इसराइल ने तो ये तय किया हुआ है कि अब वो पूरे मशरक़ वस्ती पर हुक्मरानी करेगा। कराची जो 25 मिलियन है, 3 इसराइल आ सकते हैं एक शहर कराची के अंदर। मगर इसराइल इतना बड़ा कैसे बन सका और क्यों इतना ताकतवर बना? आप कहेंगे जी अमेरिका है, अमेरिका है। जबकि आप जानते हैं कि अमेरिका अरबों के पीछे तो पूरी तरह से है। लिबरल तबका जो है वो हक बजानिब है ये समझने में कि इस हुकूमत को जाना चाहिए, मगर ये फैसला ईरान के अवाम का होना चाहिए, ना कि इसराइल और अमेरिका का। सऊदी अरब, यूएई और कतर और बहरीन उनसे मीलों आगे है, और ये वाहिद मुल्क है जिसे इसराइल डरता है। वाहिद जी। मुसलमान मुल्क है जिससे डरता है। फर्क इससे पड़ता है कि आपकी खोपड़ी में कितना मवाद है, जी। कितना उसमें ग्रे मैटर है, अकल आपकी कितनी बड़ी है। जो अरब हैं वो बेअकल हैं। देखिए, ट्रंप के आने के बाद जो एक उसूल अब सबके सामने आया है वो ये कि कोई उसूल नहीं है मां सिवाय एक, ये कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। ये एक इंतहाई खुद परस्त, एक कम अकल और खतरनाक शख्स है। दुनिया में इस किस्म की तब्दीली आ रही है, तो पाकिस्तान में क्या आप कोई पोटेंशियल देखते हैं, या हम में ऐसी कोई कैपेबिलिटीज मौजूद है जिनकी वजह से हम इस चेंजिंग सिनेरियो को मीनिंगफुली और अपने लोगों के फायदे के लिए नेविगेट कर सकते हैं? तो हम फिर इसी एक नुक्ते पर पहुंचते हैं कि हम अपनी स्ट्रेटेजिक लोकेशन दुनिया को किस तरह से बेच सकते हैं। जी। कश्मीर में हम एलओसी को नहीं, हम कहते हैं कि इसको इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं होना चाहिए, तो वो कहते हैं कि ड्यूरन लाइन को एलओसी नहीं होना चाहिए, इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं होना चाहिए। लेकिन इस वक्त जब इसराइल और अमेरिका उसके ऊपर बम गिरा रहे हैं, तो पूरी ईरानी कौम जो है, या तकरीबन पूरी कौम जो है, वो मुत्तहद हो गई है। सो वंस अगेन, फर्स्ट ऑफ ऑल, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। आपने इस मुकालमे के लिए वक्त निकाला, तो बहुत शुक्रिया सर आपका। सबसे पहले मैं आपसे ये समझना चाहूँगा कि आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग, आपकी असेसमेंट क्या है इस कॉन्फ्लिक्ट के बारे में जो ईरान के खिलाफ जारी है, इजराइल और अमेरिका की तरफ से? जी बिल्कुल, ये तो जारहियत की जंग है जो इसराइल ने शुरू की और अमेरिका को साथ घसीट लिया, ले लिया उसमें। इनका मकसद ये है कि ईरान को इतना परेशान किया जाए और अ, उस उसको मजबूर किया जाए कि वो अपने घुटने टेक दे, ताकि इसराइल पूरे मशरक़ वस्ती के ऊपर काबिज हो सके। इसमें अमेरिका के भी मफादात फिर शामिल हैं। अमेरिका चाहता है कि तेल वहां से उसको मिलता रहे और कोई मुखालिफत उसके इत्तेहादियों के खिलाफ ना हो। अमेरिका के इत्तेहादी जीसीसी के ममालिक हैं, सऊदी अरब, बहरीन, कुवैत, कतर और मुत्तहदा अरब इमारात और ओमान। ये 6 मुल्क हैं, और इन 6 मुल्कों को अब ईरान ने निशाना बनाया हुआ है, इसलिए कि वहाँ अमेरिका के फौजी अड्डे मौजूद हैं और उन अड्डों से ईरान के ऊपर हमले भी हुए हैं। तो ये जंग आ, ये 6 मुल्क नहीं चाहते थे, लेकिन चूंकि इसराइल ने ये जंग शुरू की और साथ अमेरिका को ले चला, तो अब वो भी इसका निशाना बने हैं, और वो इस वक्त बहुत परेशान हैं क्योंकि उनकी मईशतों को बहुत चोट लग रही है। अब ये जंग कहाँ आगे जाएगी ये वक्त बताएगा, लेकिन जो इसराइल और अमेरिका का ख्याल था कि
ईरान वैसे ही टूट जाएगा जैसे वेनेजुएला टूट गया। और हम्म। आ, तो वो नहीं हो सका। जी। तो आई एम सो ग्लैड आपने पहली ही ये पहले ही सवाल पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स टच किए। आपने एग्रेशन के बारे में कहा, आपने इसराइल की और अमेरिका के कंट्रोल के बारे में। आई थिंक मैं अब ही अरब न्यूज़ के कुछ आर्टिकल्स पढ़ रहा था। तो एक तो वो उनको नहीं समझते कि ये इसराइल और अमेरिका ने एक जंग शुरू की है ईरान के खिलाफ, उनकी तरफ से एक एग्रेशन है। और आई थिंक विद इन पाकिस्तान, हमारे मुल्क में जो रिलीजियस इस्टेब्लिशमेंट है वो भी इसको इस नज़र से नहीं देखता कि ये असल में ईरान के खिलाफ एक जंग छिड़ चुकी है इसराइल और अमेरिका की तरफ से। और हमारे मुल्क में जो कुछ लिबरल तबके हैं वो भी ये समझते हैं कि दिस इज़ नॉट अ वॉर ऑफ एग्रेशन, इट इज़ अ वॉर ऑफ फ्रीडम फॉर द सेक ऑफ इरानियंस, फॉर द सेक ऑफ इरानियन वुमेन। तो इन पॉइंट्स को आप किस नज़र से देखते हो? इसमें कोई शक नहीं कि ईरान की हुकूमत जो मुल्लाओं की हुकूमत है, उसने अवाम के ऊपर जुल्म किया है। कोई शक नहीं इस पे। जब एक बच्ची अपना हिजाब उतारती है, फेंक देती है, तो उस पर जो पासदारा इनकलाब है वो उसका सर फाड़ देते हैं। और जो आ, आमिना, जो जो लड़की थी, आ, जिसको इन्होंने कत्ल किया, बेदर्दी के साथ कत्ल हम्म। किया, और जिसके बाद जो एहतजाजात हुए उसमें और दर्जनों क्या सैकड़ों लड़कियों को मारा है। तो इसमें कोई शक नहीं कि मुल्लाओं की हुकूमत इस मामले में इंतहाई जालिम है। और लिबरल तबका जो है वो हक बजानिब है ये समझने में कि इस हुकूमत को जाना चाहिए। मगर ये फैसला ईरान के अवाम का होना चाहिए, ना कि इसराइल और अमेरिका का। जी हमने बिल्कुल। देखा है कि वो सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात को सामने रखते हैं। और इसराइल का इसराइल ने तो ये तय किया हुआ है कि अब वो पूरे मशरक़ वस्ता पर हुक्मरानी करेगा। वो जी। लेबनान के अंदर बमबारी कर रहा है, जो उर्दुन के मगरबी साहिल है उस पे कब्जा अब और मजबूत किए जा रहा है। और इसराइल वो मुल्क है जिसने कभी अपनी सरहदों की निशानदेही नहीं की है। तो वो फैलता चला जा रहा है। और ना इसराइल का ना अमेरिका का ये मकसद है कि कोई जमहूरी हुकूमत लाई जाए ईरान में। वो सिर्फ अपना कब्जा जमाना चाहते हैं। लिहाजा उनके अजायम को सामने देखते हुए मैं समझता हूं कि इस वक्त दुनिया के तमाम लोगों को चाहिए कि वो ईरान की हिमायत करे अमेरिका और इसराइल के खिलाफ। जी। एंड आई 120% एग्री विद योर पॉइंट ऑन दिस। ये बिल्कुल सच्ची बात है, जिस तरह आपने कहा कि मुल्लाओं की हुकूमत ने वहाँ पर किस तरह तबाही मचाई थी, ख़ास तौर पर उन हवालों से जो आपने बताए। लेकिन आई थिंक ये समझना कि अमेरिका की तरफ से या इसराइल की तरफ से जो बमबारी हो रही है स्कूल्स पर भी हुए, तो ये ईरानियों को कोई आज़ादी देगी, तो इट्स ऑल्सो लाइक आई थिंक व्हाट कैन वी यूज़ द वर्ड स्टूपिड इसके लिए। आपने नहीं, फ्रॉड है, फ्रॉड है, और ये धोखा है। और ये एक जुर्म है कानूनी लिहाज से। इसमें हर जाब्ते को, हर बैन अवी कानून को तोड़ा गया है। और इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। जी। आपने आई थिंक पाकिस्तान में सिर्फ आप में वो ऑडासिटी थी कि आप इसराइल को इस तरह एक क्रिटिकल पर्सपेक्टिव से देख सकते थे, और आप अक्सर ये कहते थे कि ये छोटी सी रियासत है वो इतनी ताकतवर हो गई, और उनमें कुछ खासियतें थी जिनकी वजह से वो इस तरह ताकतवर बन सकी, और उसने अब पूरे अरब दुनिया को अपने लपेट में ले लिया है। जिस तरह मैंने पहले कहा कि मैं अब कुछ आर्टिकल्स पढ़ रहा था, जो गल्फ स्टेट है उनकी वहाँ पर जो न्यूज़ चैनल्स है, तो वो इसराइल के आगे मुकम्मल तौर पर अब लाइक उन्होंने
وہ ٹیک چکے ہیں اسرائیل کے آگے. تو یہ چھوٹی سی ریاست اب اتنی ایکسپینڈ کر چکی ہے، اور اب وہ ایک ریجنل ہیجمون، جس طرح ایک جنگ کا مقصد یہ بھی ہے کہ اسرائیل کو ایک ریجنل ہیجمون بنا دیا جائے، تو اب وہ ریجنل ہیجمون آلموسٹ بن چکا ہے. اگر کوئی ملک ہے تو وہ ایران ہے جو کمزور ہو رہا ہے اس جنگ میں. تو ہاؤ ڈو یو لک ایٹ دس ایوولوشن، اور وہ کیوں اس طرح بن سکا؟ بات تو بالکل واضح ہے کہ اس زمانے میں اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کے بازو میں کتنا زور ہے. فرق اس سے پڑتا ہے کہ آپ کی کھوپڑی میں کتنا مواد ہے، جی کتنا اس میں گرے میٹر ہے، عقل آپ کی کتنی بڑی ہے. تو اسرائیل کو دیکھیے، چھوٹا ملک ہے، 8 ملین افراد پر مشتمل ہے. یعنی کہ کراچی جو 25 ملین ہے، 3 اسرائیل آ سکتے ہیں ایک شہر کراچی کے اندر. مگر اسرائیل اتنا بڑا کیسے بن سکا اور کیوں اتنا طاقتور بنا؟ تو اب جو ہمارے عام بیچارے پاکستانی ہیں نا، وہ کہتے ہیں جی اس کے پیچھے امریکہ ہے، امریکہ ہے. او بھائیو، آپ کو یہ پتہ نہیں کہ امریکہ نے سعودی عرب کو، یو اے ای کو کتنا اپنے کندھوں کے اوپر چڑھایا ہے. ان کے پاس جتنی دولت ہے وہ اسرائیل سے 100 گنا زیادہ ہے. ادھر جو آبادی ہے وہ اسرائیل سے کتنی گنا زیادہ ہے، ابھی میں نہیں حساب لگاؤں گا، لیکن کوئی 500 ملین عرب ہیں، جبکہ یہ محض 8 ملین یہودی ہیں اسرائیل کے اندر. فرق صرف ایک چیز سے پڑتا ہے آج کل کے زمانے میں، اور وہ ہے عقل سے. جو عرب ہیں وہ بے عقل ہیں. وہ یونیورسٹیاں بے شک بنائیں، ہم بھی تو یونیورسٹیاں بناتے ہیں، لیکن خالی خلی بیکار کی یونیورسٹیاں. ہماری تعلیم، ہم یہاں اسکول بھی کھولتے ہیں، ہم سائنس بھی پڑھاتے ہیں، مگر وہ پڑھانا اور نہ پڑھانا برابر ہے. اس لیے کہ وہ عقل اور خیرت کو مسترد کرتے ہیں. وہ ایک ہی چیز سامنے رکھتے ہیں، اور وہ یہ کہ زندگی بعد الموت کیسے بہتر ہو سکے گی. تو آج ہماری یونیورسٹیوں میں فہم القرآن پڑھایا جاتا ہے. ارے بھائی ٹھیک ہے، جنت جانا ہے تو جائیں، آپ کو بڑا اچھا مقام ملے گا وہاں پر. مگر اس دنیا میں آپ ہارتے رہیں گے، روتے رہیں گے، پیٹتے رہیں گے، اس پہ اس پہ انگلی اٹھاتے رہیں گے. آپ کہیں جی امریکہ ہے، امریکہ ہے، جبکہ آپ جانتے ہیں کہ امریکہ عربوں کے پیچھے تو پوری طرح سے ہے. مگر جی عربوں میں اگر کوئی دم خم نہیں ہے تو پھر کیا کیا جائے؟ جب ان میں ویسے ہی فکر ہے جیسے پاکستانیوں میں ہے، تو وہ 1 انچ آگے نہیں بڑھ سکتے. اب ذرا یہ دیکھیے، دبئی کس نے بنایا؟ ہوں، سعودی عرب میں جو جدیدیت آئی، جو ادھر بہترین عمارتیں ہیں، جو مکہ اور مدینہ کی شکل و صورت بدل دی ہے، اونچے اونچے ہوٹل اور سب کچھ، وہ کیا عربوں نے بنائے؟ وہ تو گوروں نے بنایا نا. تو پھر گورے اور عرب میں کیا فرق ہے؟ جی. عقل، سوچ، فکر کی ہے. آپ اکثر ایک سٹوری سناتے تھے ایک مغل کنگ کی، کہ آئی تھنک اس کا نام کیا تھا، ایم جسٹ فارگیٹنگ، کہ ان کے پاس وہ گورا آیا اور چشمہ تھا ان کے پاس. تو انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ میں کس طرح بناؤں، لیکن انہوں نے یہ سوچا کہ میں آپ کو پیسے دیتا ہوں اور آپ مجھے یہ دے دو. تو آئی تھنک گلف سٹیٹس میں جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے وہ اس سٹوری کی ایک لارجر ایکسپریشن ہے. عرب بھی یہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے وہاں پر اے آئی اگر بنائی ہے، آپ نے وہاں پر آرکیٹیکچر میں اتنا آ، ترقی کی ہے، آپ نے اربنائزیشن میں ترقی کی ہے، تو ہم آپ کو پیسے دیں گے کیونکہ ہمارے پاس پیسے ہے، اور آپ وہ سب کچھ ہمیں دے دو. لیکن ود ان آور سوسائٹیز کسی قسم کی ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی، کسی قسم کی انوویشن نہیں ہوگی، وہ اوپننیس ہی ہم الاؤ نہیں کریں گے، جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ممکن ہو سکے گا. بالکل صحیح. اب سعودی عرب جو ہے وہ کوئی
$500 बिलियन एआई के ऊपर सरमाया लगा रहा है, जिसकी डेवलपमेंट जाहिर है कि बाहर के मुल्कों में होगी, अमेरिका में होगी ज्यादातर, कुछ यूरोप में होगी। कहने को तो वो सऊदी अरब में भी थोड़ी बहुत है, कुछ वो फॉरेन कंपनीज आएंगी उधर, अपनी बिल्डिंग बना लेंगी, लेकिन उससे ज्यादा कुछ नहीं। एआई से और ज्यादा अकल उनकी मऊफ होगी, खत्म होगी। आप उसके असरात तो यहां भी देख सकते हैं ना, पाकिस्तान में। जी अब जो स्कूल के बच्चे हैं, उनको हिज्जे भी नहीं आती, स्पेलिंग नहीं आती, अंग्रेजी नहीं आती, तो फिर वो क्या करते हैं, वो जाकर चैट जीपीटी से ये सवाल कर लेते हैं। बस उनको इतनी अंग्रेजी आती है कि वो चैट जीपीटी से सवाल करने के काबिल हो जाते हैं। अच्छा है, अब नतीजा उसका क्या होगा कि एआई से और ज्यादा जो अक्ल का फुकदान है वो मजीद शदीद हो जाएगा। मगर चलिए इस जंग पर लौटते हैं। तो इस जी जंग में आपने देखा कि जो आ, जो ईरानियों ने हिकमत अमली इस्तेमाल की है, वो इस बात की दलील है कि कम से कम कुछ मुसलमानों में तो ये अक्ल तो थी ना, कि उन्होंने अमेरिका और इसराइल के हमले को कामयाब नहीं होने दिया। मैं नहीं कह रहा हूं कि ईरान जीतेगा, लेकिन जो चोट उसने पहुंचाई है, इट वॉज डन विथ ग्रेट इंटेलिजेंस। उन्होंने जीसीसी मुल्कों को अपना हदफ बनाया, क्योंकि वो जी अमेरिका तक तो पहुंच नहीं सकते ना। अब कुल कितने अमेरिकन मरे हैं इस जंग में? 8। जी कितने ईरानी मरे हैं? कोई 1400 के लगभग, और जी कोई 600 लेबनान में मारे गए। लेकिन अमेरिका को इस वक्त क्यों परेशानी हो रही है? इसलिए कि उधर पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं। और क्यों बढ़ी हैं? इसलिए कि हरमुज पर अब ईरानियों ने अपने मिसाइल और अपने जो गोले हैं, उधर हर जहाज को उन्होंने अपना हदफ बनाया है, जिसकी वजह से अमेरिका के अंदर कम से कम कुछ सोच तो पैदा हो रही है कि उन्होंने गलत किया। ट्रंप के ऊपर कुछ दबाव पड़ रहा है कि अब इसको जल्दी खत्म करो, इससे निकलो। और जी ट्रंप इस वक्त परेशान है। अगर वो ये ना करते तो फिर तो बस वो मार खाते चले जाते। जी जी मैंने अब मैं जैसे ही उठा तो मैंने एक ट्वीट पढ़ा जिसमें वो ईरान के अब्बास नाम है जिनका, वो कहते हैं कि ट्रम्प साहब अब चाहते हैं कि सीज फायर हो, लेकिन अब हम सीज फायर नहीं होने देंगे। एंड आपने जिस तरह बात की इंटेलिजेंस के बारे में, तो क्या आप ये खुद ये नहीं समझते कि इस जंग से एटलीस्ट ये बात तो वाज़ेह हो चुकी है कि मुसलमानों में ईरानियंस जो है उनके अगर वर्ल्ड व्यू रियासत के लिहाज से रिलीजियस है, लेकिन वो साइंस और इन चीज़ों पर बहुत ज़्यादा यकीन रखते हैं एक तरफ। तो ये दूसरी तरफ मैं जब उनकी एनालिसिस को देखता हूँ तो उनकी जो पॉलिटिकल इनसाइट्स है, आई थिंक दे आर वेरी इंटेलिजेंट इन दैट। लाइक जिस तरह उन्होंने गल्फ स्टेट्स को काउंटर किया, अब लोग ये भी समझते हैं कि इस वॉर के बाद गल्फ स्टेट ने जो बबल बनाया था अपने बारे में, दैट बबल हैज़ बीन डिस्ट्रॉयड। गल्फ स्टेट्स आर नॉट सेफ। और ये अमेरिका की एम्पायर का एक वीक स्पॉट है जिसका पूरा फायदा ईरानियन उठाते हैं और उठाते रहेंगे इस तरह। हाँ, अगर वो कायम रहे, और मैं उम्मीद करता हूं कि वो कायम रहेंगे। गो कि मुझे मुल्लाओं की हुकूमत से बहुत तकलीफ है, इख्तलाफ है, जिस तरह ईरान के अवाम को है। लेकिन इस वक्त जब इसराइल और अमेरिका उसके ऊपर बम गिरा रहे हैं, तो पूरी ईरानी कौम जो है, या तकरीबन पूरी कौम जो है, वो मुत्तहद हो गई है। वो कहते हैं कि हुकूमत अगरचे हमें पसंद नहीं है, लेकिन ये बात की बात है, बाद में देखा जी जाएगा। और ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही मुनासिब बात है। तो हाँ, तो जो बात आप कर रहे थे
ईरान अमेरिका तक तो किसी सूरत नहीं पहुंच सकता। उसके बहरी जहाजों तक, एयरक्राफ्ट कैरियर्स तक भी वो बेशक मिसाइल उन पे दागे, लेकिन वो मिसाइल बीच में गिराए जाएंगे, लिहाजा वो भी ऑप्शन नहीं है। तो इनके पास ये एक ही ऑप्शन था। इसराइल के ऊपर जो वो मिसाइल फेंक रहे हैं, और हजारों की तादाद में फेंके हैं, लेकिन उनमें से 8-10 ही हैं जो कहीं जाकर नुकसान पहुंचा सके हैं। अब ये तो कहने का मकसद ये कि जो अ, अस्करी तवाजुन है, जो एक तरफ इतने ज्यादा ज्यादा हथियार हैं और इतने इतने ताकतवर और इतने एक्यूरेट हथियार हैं, तो दूसरी तरफ ईरान के पास वो नहीं है। लेकिन जी। ईरान ने जो कुछ तैयार किया है, खा वो ड्रोन्स हो या मिसाइल्स हो, वो इसलिए कर सका कि उसकी यूनिवर्सिटियां बड़ी फाल हैं, उधर हम्म। तालीम का मेयार बहुत बेहतर है बनिस्बत हम्म। दूसरे मुस्लिम मुल्कों के। और ईरान में मैं देखता हूँ कि फिजिक्स का शोबा, बायोलॉजी का शोबा, ये सारे ये सब बहुत मजबूत हैं। इसके बरक्स सऊदी अरब और यूएई, हालांकि वो खरबों डॉलर खर्च कर चुके हैं अपने तालीमी निजाम पर और बड़ी बेहतरीन इमारतें खड़ी की हैं, लेकिन मैं फिर इस बात पे लौटता हूं कि क्योंकि वो एक 7वीं सदी की सोच में फंसे हुए हैं, अगरचे आप कुछ निकलने की कोशिश कर रहे हैं, तो उस फिक्री जमूद की वजह से वो आगे नहीं बढ़ पाए हैं। जबकि ईरान, क्योंकि उसकी अपनी तारीख अरबों की जी। तारीख से मुख्तलिफ है, उधर कल्चर रहा है, उधर लोग किताबें पढ़ते हैं, उधर लोग सोचते हैं। और मैं ये भी कहूंगा कि उनके मुल्ला वैसे नहीं है जैसा कि पाकिस्तान के मुल्ला हैं। मैं मिसाल देता हूँ, कुछ वक्त पहले, कुछ वक्त क्या बताता हूँ, ये 95 की बात है। मैं हम्म। ईरान गया था एक फिजिक्स कॉन्फ्रेंस के लिए, और उधर मैंने तेहरान और रश्त, एक जगह है रश्त, एक समझिए छोटा शहर है, उधर काफी देखा दाखा। और ये मैं हैरान हुआ कि गली गली में वहां एक बुक स्टोर है, और लोग किताबें खरीदते हैं और पढ़ते हैं। तो मैंने उनके स्कूल की किताबें कुछ खोल कर देखी, वो जो निसाब की किताबें हैं जो ईरान के स्कूलों में पढ़ाई जाती, और मैं हैरान हुआ कि उनका मेयार कितना बेहतर है बनिस्बत पाकिस्तान के। हम्म। और ये कि वहां पर वो नजरिया इर्तका, डार्विन का नजरिया इर्तका पढ़ाते हैं, जी। हालांकि मुल्लाओं का राज है वहां पे। तो मैंने अपने मेजबानों से पूछा, मैंने कहा ये कैसे हो सकता है कि आप लोग यहाँ ये कुफर पढ़ाते हैं? तो उन्होंने कहा कि क्या मतलब, आपका क्या कुफर? मैं कहा ये डार्विन का, ये तो हमारे यहाँ तो मना है, ये नहीं हम्म। पढ़ाया जा सकता। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, ये ऐसी कोई बात नहीं है। इमाम खुमैनी ने ये फरमाया था कि आप साइंस को और दीन को अलग कर दें, इनका बीच में कोई जोड़ नहीं है, 2 + 2 = 4 है, चाहे आप इसको इस जाविये से देखें या उस जाविये से देखें। तो मैं समझा कि ये तो बड़ी अक्लमंदी की बात है। वो अक्लमंदी तो हमारे मुल्लाओं में तो नहीं है, उनके मुल्लाओं में है। तो इसलिए गो के मुझे किसी कोई मुल्ला नहीं अच्छा लगता, लेकिन कम से कम उनमें इतनी अकल तो है कि वो साइंस और दीन को जुदा कर सके, जिसकी वजह से ईरान, सऊदी अरब, यूएई और कतर और बहरीन उनसे मीलों आगे है। और ये वाहिद मुल्क है जिससे इसराइल डरता है, वाहिद जी। मुसलमान मुल्क है जिससे डरता है। जी, आपने मुझे वंस अगेन उनके जो ऑफिशियल्स है, अगेन आई एम फॉरगेटिंग हिज नेम, उनके नाम बहुत मुश्किल है, तो
उन्होंने कांट पर पीएचडी की है, और उनकी जो एजुकेशन बैकग्राउंड है वो फिलोसफी में है, एंड लाइक ही इज़ फ्रॉम दैट इस्लामिक रिजीम। और यहाँ पर हमें ये बात पढ़ाई जाती है अक्सर कि जब लाइक आई एम अ ग्रेजुएट इन पॉलिटिकल साइंस, तो बात ये होती है कि जी हम तो मुसलमान हैं, और इस्लामी तालीमी निज़ाम में आप मिसाल के तौर पर ये मगरिब वाले लोग क्यों पढ़ाते हो, तो डेफिनेटली देर इज़ अ बिग डिफरेंस हेयर। मैं आपसे ये समझना चाहता हूँ, अक्सर लोग कहते हैं कि लाइक दिस इज जस्ट अ सॉर्ट ऑफ रप्चर, ये एक नई दुनिया बन रही है, अब एक नया ऑर्डर बन रहा है अब, और इसके बाद दुनिया मुख्तलिफ होगी। तो डू यू बाय दिस आर्गूमेंट कि ये जो जंग है या अब जो दुनिया में हो रहा है, दिस इज एक्चुअली द बिगिनिंग ऑफ समथिंग न्यू एक्चुअली? देखिए, ट्रम्प के आने के बाद जो एक उसूल अब सबके सामने आया है वो ये कि कोई उसूल नहीं है मां सिवाय एक, ये कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। और ये इंतहाई खतरनाक है। इसके नतीजे में दुनिया की शक्ल और सूरत अब बदलती जा रही है। तो हाँ, अगर आप ये कह रहे हैं कि पुराना निजाम अब खत्म हो गया या खत्म होने जा रहा है, तो मैं इससे इत्तफाक करूंगा। लेकिन जो नया निजाम, ये सवाल कि नया निजाम क्या होगा, उसका मैं जवाब नहीं दे जी। पाऊंगा, इसलिए कि किसी को नहीं पता कि ये क्या होगा। अब जरा ये देख लीजिए कि अगर ईरान ये जंग हारता है तो फिर ट्रंप का अगला हदफ क्या होगा। जी। उसने तो कह दिया क्यूबा होगा। क्यूबा चलो, होगा बिल्कुल। क्यूब क्यूबा पे भी वो कब्जा कर लेगा। फिर क्या? फिर ग्रीनलैंड होगा। ग्रीनलैंड। उसके बाद वो कनाडा पे हमला करेगा, और कनाडा को अमेरिका की 51st स्टेट। फिर क्या होगा और फिर क्या होगा, ये इस वक्त कहना अबलज वक्त है। लेकिन अगर दुनिया के लोग, दुनिया की रियासतें इस दीवाने के खिलाफ, दीवाना भी नहीं कहना चाहिए, ये एक इंतहाई खुद परस्त, एक कम अकल और खतरनाक शख्स है। और गो के उसने हमारे हमारी हुकूमत से नोबेल प्राइज फॉर पीस की नामजदगी हासिल की है। लेकिन इससे बड़ा जंगजू और क्रिमिनल कोई नहीं हो सकता इस इस वक्त। तो अगर इसको रोका ना गया, इसके खिलाफ लोग, दुनिया के लोग उठ खड़े ना हुए, तो मुस्तकबिल हमारा बहुत तारीक होगा। आ, मैंने जेफरी प्रोफेसर जेफरी सैक्स से बातें की थी, और उन्होंने भी ट्रम्प को इन ही अल्फाजों में डिफाइन किया था जिस तरह आपने कहा कि ही इज़ लाइक डेफिनेटली अ मैड मैन, एक्सट्रीमली नार्सिसिस्ट। और वो कह रहे थे कि उनको कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी है, तो आ, उन्होंने भी ट्रम्प को इन अल्फाजों में बयान किया था। मैं आपसे अब ये समझना चाहता हूँ कि अब अगर दुनिया में इस किस्म की तब्दीली आ रही है, तो पाकिस्तान में क्या आप कोई पोटेंशियल देखते हैं, या हम में ऐसी कोई कैपेबिलिटीज मौजूद है जिनकी वजह से हम इस चेंजिंग सिनेरियो को मीनिंगफुली और अपने लोगों के फायदे के लिए नेविगेट कर सकते हैं? देखें, दुनिया में जो हो रहा है उसके ऊपर पाकिस्तान का कोई असर नहीं हो सकता। हम इस वक्त एक जंग में मसरूफ हैं, और वो है अफगानिस्तान के खिलाफ, जो कि नहीं होनी चाहिए। हमें अपने तमाम पड़ोसी ममालिक के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर करने की ज़रूरत है। उनके साथ तिजारत बहाल करने की ज़रूरत है। और इस बात को भूल जाने की हमें कोशिश करनी चाहिए कि कश्मीर का मसला किसी अ, के जोर बाजू से हल होगा। तो अगर हम ये कर सके तो हमारे लिए बहुत ही बड़ी बात होगी। दुनिया में जो होता है सो होता है। हम जी। अमेरिका और इसराइल का हमला ईरान
پر نہیں روک سکتے تھے. لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ ایران ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہمارا پڑوسی رہے گا، اور اس کے ساتھ ہمیں تعلقات بگاڑنے نہیں چاہیے. ایران پاکستان کا دوست تھا، اور بہت اچھا دوست تھا آج سے 40-50 سال پہلے. اور ہم یہ ہماری وجہ سے دونوں ملکوں ایران اور پاکستان کے تعلقات بگڑے ہیں. یاد رہے کہ ایران نے جو تیل کا پائپ لائن بنایا تھا، جو جی پاکستان کی سرحد تک، بلوچستان جہاں شروع ہوتا ادھر تک انہوں نے پائپ لائن پہنچا دیا تھا. لیکن امریکہ کے خوف سے یا امریکہ کے کہنے پر ہم نے اس پائپ لائن کو پاکستان میں نہیں آنے دیا، گو کہ ہمیں اس سے بہت فائدہ ہو سکتا تھا. جی آج بھی بلوچستان کی جو معیشت ہے وہ ایران کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. ہر چیز وہاں ایران سے آتی ہے، بشمول تیل اور گیس کے. اور مجھے پتا نہیں آج کل اس وقت کیا صورتحال ہے، لیکن جب کچھ مہینے پہلے میں نے ادھر دیکھا تو یہ بات بالکل واضح تھی کہ ادھر اگر یہ سمگلنگ بند ہو جائے تو بلوچستان میں تو بہت سخت مسائل پیدا ہوں گے. پنجاب کو شاید اس بات کی فکر نہ ہو، لیکن یہ وہ صوبہ ہے جو ایران کے ساتھ ہے، اور اس پہ اس جنگ کے بہت برے اثرات پڑ رہے ہیں. جی آپ نے اب جو باتیں کی، میں اس کے بارے میں سیکنڈ آپ سے سوال پوچھوں گا، لیکن I think I am a Pakhtun and that is why I have a bit of anxiety about the situation. مطلب ہم اگر اپنی تاریخ میں دیکھتے ہیں تو ایک وقت ایسا آتا ہے جس میں سوویت یونین ہوتا ہے اور کولڈ وار. تو اس کولڈ وار میں یہاں پر ایک جہاد شروع ہوتا ہے جس کے نیگیٹو کانسیکوینسز زیادہ تر پختونوں پر تھے. ایوری ون نوز اباؤٹ اٹ. اس کے بارے میں ایک نئی تبدیلی آتی ہے کہ جی امریکہ اب چاہتا ہے کہ وار آن ٹیرر اور دہشت گردوں کے خلاف جنگ ہوگی. تو اس میں بھی ہم نے ایک آئی تھنک ایز اے رینٹیئر اسٹیٹ والا کردار اپنایا، اور اس کی بھی جو برے نتائج تھے وہ پاکستانیوں کو اور خاص طور پر پھر پختونوں کو اور جو پیریپریز میں لوگ ہیں ان کو بھگتنے پڑے. تو اب یہ جو تبدیلی آ رہی ہے، کیا پاکستان آپ کی نظر میں ہمارا طریقہ وہ ہوگا کہ ہم پھر کچھ ایسی چیز ڈھونڈیں گے جس کو ہم وہ رینٹ کر سکے پاورز کے لیے، یہ جو گریٹ پاورز ہے، یا کوئی مختلف چیز ہوگی؟ ہم کوشش کریں گے کہ سوسائٹی میں ایک ترقی آ جائے، ہم ریئل معنوں میں ڈیولپ بنے، جس کی وجہ سے ہم ان چیزوں کو میننگ فلی پھر کنفرنٹ کر سکے اور نیویگیٹ کر سکے جو دنیا میں جو تبدیلی آ رہی ہے. ہاں، بڑا اچھا لفظ استعمال کیا، رینٹیئر اسٹیٹ. تو ہاں، ہم نے امریکہ کے ڈالر لیے اور اس کے عوض یہاں مجاہدین کو پناہ دی، تربیت دی. ISI نے ان کو اسلحہ فراہم کیا، ٹریننگ دی، سب کچھ. پاکستان کے مدارس میں طالبان تیار ہوئے تھے، اور جب سن 95 میں 96 میں انہوں نے پہلی بار قبضہ کیا کابل کے اوپر، تو یہاں لوگوں نے، خصوصاً اسٹیبلشمنٹ نے، خوب تالیاں بجائیں، کیونکہ یہ ان کی فتح مانی جاتی تھی. تو اس کے عوض ہمارے جنرل جو ہیں ان کو خوب ڈالر ملے، اور ان کا اثر و رسوخ بڑھا، سب کچھ. پھر جب 9/11 ہوا تب بھی ایک موقع ملا کہ مزید ڈالر لیے جائیں امریکہ سے، اگین اے رینٹیئر اسٹیٹ. جب چین ہم سے یہ کہتا ہے، اچھا یہ دیکھیے ہم نے کس بہانے یہ امریکہ کی جنگ لڑی تھی. ہم نے یہ کہا کہ سوویت یونین سمندر، وارم واٹرز آف دا پرشین گلف تک رسائی چاہتا. یہ اس زمانے میں ایک کلیہ بن گیا تھا، وارم واٹرز آف دا پرشین گلف. جی اور ہم نے کہا کہ ہم سوویت یونین کو یہ نہیں لینے دیں گے. اور پھر جو پورا جہاد کا اہتمام کیا پاکستان
نے اور ادھر جو سی آئی اے کا سب سے بڑا اڈا تھا پوری دنیا میں وہ اسلام آباد میں تھا، امریکن ایمبسی میں. لیکن پھر ہم نے چین کو دعوت دی کہ وہ جی وارم واٹرز آف دا پرشین گلف تک پہنچے. گوادر میں ہم نے ان کو ایک ایگزٹ پوائنٹ دیا، ان سے خوب ڈالر لیے اور واپس جا کر امریکہ کی گود میں بیٹھ گئے. تو چین جی اس وقت تھوڑا سا ہم سے خائف ہے، لیکن وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، ہم اپنے پیسے تو وصول کر ہی لیں گے، بوقت ضرورت ہم وہ وصول کر لیں گے. اب رینٹیئر اسٹیٹ وہ ریاستیں ہوتی ہیں جن کے پاس صرف اپنی اسٹریٹجک لوکیشن ہوتی ہے، جن کے اندر کوئی دم خم نہیں ہوتا. اب پاکستان نے چین سے جو 60-62 ارب ڈالر کی کے قرضے لیے ہیں اور جو سرمایہ کاری چین نے کی ہے پاکستان میں، اس کے عوض آپ یہ امید کر سکتے تھے کہ یہاں ایک انڈسٹریل اکانومی جنم لے گی، لیکن ایسا بالکل نہیں ہوا. ادھر تو پروڈکشن ویسے ہی ہے، اور پروڈکشن جو صرف تولیے اور چادر اور قمیضیں اور اس طرح کی چھوٹی موٹی چیزیں ہیں، کیونکہ ہمارے اندر وہ وہ سکلز نہیں ہے، وہ تعلیم نہیں ہے، وہ عقل نہیں ہے، وہ شعور نہیں ہے جو ایک انڈسٹریل اکانومی کے لیے درکار ہوتے ہیں. تو ہم پھر اسی ایک نقطے پر پہنچتے ہیں کہ ہم اپنی اسٹریٹجک لوکیشن دنیا کو کس طرح سے بیچ سکتے ہیں. اب اس میں جو نقصانات اٹھانے پڑے ہیں وہ اب ہمارے سامنے ہیں کہ ہم نے جن طالبان کو یہاں پالا پوسا بڑا کیا، اور اس خیال میں ہم تھے کہ جب یہ اشرف غنی کی حکومت کو بھگا دیں گے تو ادھر پاکستان کو اسٹریٹجک ڈیپتھ مل جائے گا، اور کہ انڈیا کے تعلقات کبھی طالبان کے ساتھ اچھے نہیں ہو سکتے، وہ اشرف غنی کے ساتھ ہو سکتے ہیں، وہ اور اس سے پہلے بھی جتنے تھے ان کے ساتھ تھے، نور محمد ترقی تک کے. لیکن ایسا نہیں ہوا، اور اب یہ بہت بڑا تنازع کھڑا ہے کہ ڈیورن لائن کو وہ نہیں مانتے اور ہم جی سمجھتے ہیں کہ یہ پتھر کی لکیر ہے. جی تو یہ تنازع ایسا ہے جس میں سمجھتا ہوں کہ افغانوں کا ایک ایک میں نہیں کہوں کہ موقف درست ہے، لیکن ایک سوال بہت بڑا انہوں نے اٹھایا ہے کہ کیا یہ بین الاقوامی سرحد کوئی پتھر کی لکیر ہے کہ نہیں، اور کیا جی ادھر یہ باڑ ہونی چاہیے کہ نہیں. جی اور اس میں سمجھتا ہوں کہ ٹی ٹی پی نے جو حملے کیے ہیں، اس یہ جیسا ایل او سی ہے نا، جی کشمیر میں ہم ایل او سی کو نہیں، ہم کہتے ہیں کہ اس کو انٹرنیشنل بارڈر نہیں ہونا چاہیے، تو وہ کہتے ہیں کہ ڈیورن لائن کو ایل او سی نہیں ہونا چاہیے، انٹرنیشنل بارڈر نہیں ہونا چاہیے. جی جی تو اگر ان لائک ونس اگین اگر ان چیلنجز کی پر اسٹینڈ پوائنٹ سے دیکھا جائے، افغانستان میں وہ مسئلے ہے، بلوچستان کے بارے میں بھی آپ نے بات کی. آئی ایم فرام خیبر پختونخوا، آئی ایم فرام سوات. اور یہاں پر جو انسیکیورٹی انسیکیورٹی لوگ فیل کرتے ہیں، بار بار ویڈیوز آتے ہیں، طالبان گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ایون کلچرلی سوسائٹی کا مائنڈ سے جس طرح اسٹیگننٹ بن جاتا ہے، مطلب کوئی شخص کوئی اسٹیپ نہیں لے سکتا. اگین پیپل فیل انسیکیور. تو اس سچویشن میں اگر لائک سوسائٹی لیول پر ہماری سچویشن اگر یہ ہے، پولیٹیکل چیلنجز کے بارے میں بھی بات آپ نے بات کی، تو دیٹ مین کہ پاکستان کی سچویشن ایز اے رینٹیئر اسٹیٹ باقی رہے گی. اگر کوئی تبدیلی آ رہی ہے دنیا میں تو ہماری سب سے بڑی کیلکولیشن یا جو ہم برین سٹارمنگ کرتے ہیں وہ اس بات پر ہوگی کہ ہم ایک نئی چیز ایسی کون سی ہو سکتی ہے ہمارے پاس جو ہم رینٹ آؤٹ کر سکے.
اور اس کے نتائج بھی بہت نگیٹو ہوں گے، جس طرح آپ نے بات کی جہاد اور دہشت گردی کے معاملات میں جو تھے۔ ہاں تو جو ہمارے جرنیل ہیں وہ تو ہر چیز بیچنے کے لیے تیار ہیں نا، وہ تو کہتے ہیں کہ ہمارے جو قیمتی معدنیات ہیں وہ بھی لے جاؤ، جو اسٹریٹجک منرلز کا معاہدہ کیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ۔ میں سمجھتا ہوں کہ شرمناک بات ہے ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ ریئر ارتھس چاہیے تاکہ بیٹریاں بن سکیں، تو کہتے ہیں کہ یہاں بلوچستان میں اگر ہے تو لے جاؤ۔ تو یہ تو ملک فروش لوگ ہیں، مگر چلیے ان کو چھوڑیں۔ اب ایک بہت بڑا چیلنج ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ سوات میں دوبارہ ایسے طالبان کی سوچ رکھنے والے گھوم پھر رہے ہیں اور اپنی اپنے اسلحے کی نمائش کرتے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا۔ سوسائٹی کو سب سے زیادہ خطرہ انہی لوگوں سے ہے، اور افغانستان پہ تو ان کا مکمل قبضہ ہے۔ انہوں نے لڑکیوں کی تعلیم پر مکمل ممانعت لگا دی ہے، وہ سوچ پر قدغنے لگائے ہوئے ہیں، ہر طرف ان کے لوگ کھڑے ہیں، وہ مجبور کرتے ہیں کہ یہ کرو اور وہ نہ کرو۔ ادھر کسی طرح کی انفرادی آزادی نہیں ہے، جو ایک صحت مند معاشرے کے لیے اشد ضروری ہے۔ تو سیاسی مسائل ایک طرف، دنیا کی جو سیاسی مسائل ہیں وہ ایک طرف، لیکن ادھر کے لوگوں کے لیے، اور میرا مطلب یہ کہ جو آ, جو پشتون علاقے ہیں، خواہ وہ افغانستان میں ہو، سوات میں ہو، فاٹا میں ہو، ان کے لیے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ کہ وہ ایک ایسے سماج میں رہتے ہیں جہاں ہر طرف پابندیاں ہیں، اور خصوصاً خواتین کے لیے، لڑکیوں کے لیے۔ تو اس کے خلاف جد و جہد کرنا انتہائی ان کے لیے ضروری ہے۔ دنیا آگے بڑھتی چلی جا رہی ہے، یہ قوتیں، مذہبی قوتیں ان کو 7ویں صدی کی طرف کھینچنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ تو اب تو یہ جنگ تو لمبی چلے گی، لیکن دیکھیں جیسا کہ دنیا کے باقی حصوں میں ہوا ہے، جو رجت پسند ہیں، جو 7ویں صدی کی سوچ رکھتے ہیں، بالآخر انہیں پیچھے دھکیل انہیں پیچھے ہٹایا گیا ہے۔ جی، تو یہ لمبی جنگ ہے، مگر اس میں جیتنا تو ہے، ذی شعور لوگوں کو جیتنا ہے۔ میں آپ کو ایک سٹوری سنانا چاہوں گا ونس اگین، اس پر میں آپ کا تھوڑا سا وقت لینا چاہوں گا۔ کچھ دن پہلے میں لاہور گیا تھا، اور ہم جیسے لوگ جو زیادہ تر خیبر پختونخوا اور سوات میں رہتے ہیں، وہ جب اسلام آباد کو دیکھتے ہیں یا ان جگہوں کو، تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک نئی ملک میں آ چکے ہیں ہم، اور بغیر ویزے کی۔ تو اس وقت میں الحمرا حال میں بیٹھا تھا، اور چونکہ وہ سیشن شروع نہیں ہوا تھا، تو میرے پاس میں نے فیس بک آن کی تھی، اور میں نے یہ نوٹیفیکیشن پڑھی کہ خیبر پختونخوا میں اب کوئی اگر کلچرل ایکٹیویٹی ہوتی ہے یا کوئی اس قسم کی ایکٹیویٹیز اگر ہوتی ہے، تو اس ایکٹیویٹی میں عورتوں کو، لڑکیوں کو اجازت نہیں ہوگی کہ وہ ان میں بیٹھے۔ اور میں اس وقت الحمرا ہال میں بیٹھا تھا، اینڈ آئی واز لائک سو ہیپی۔ جو ماحول تھا وہاں پر، مختلف قسم کے لوگ تھے، جینڈر لحاظ سے بھی، ایتھنیسٹی لحاظ سے بھی، لائک اینڈ آئی واز سو ہیپی اس ماحول میں۔ لیکن خیبر پختونخوا کے بارے میں ہمیں اس قسم کی نیوز مل رہے تھے، اینڈ آئی واز اگین لائک سو سیڈ۔ دوسری بات یہ کہ لائک وی ور سو انسپائرڈ فرام یو، فرام دا بلیک ہول، اور ہم کوشش کر رہے تھے کہ سوات میں اگر ایسی چھوٹی سی اسپیس، لائک وی کین ناٹ افورڈ دیٹ مچ، لیکن اگر ایک چھوٹی سی اسپیس جس میں صرف لوگ 2 3 4 لوگ بیٹھتے ہیں اور ایک ٹاپک پر بات کرتے ہیں، اس ڈیجیٹل دنیا میں ہم مطلب زوم پر بھی لوگوں کو انوائٹ کر سکتے ہیں، اس طرح بات ہو سکتی ہے۔ لیکن لوگوں میں جو انسیکیورٹی موجود ہے، جن لوگوں سے میں نے بات کی، وہ سب یہ کہہ رہے تھے کہ یار دس از سوات، دس از خیبر پختونخوا، اور ان میں ایک ڈر موجود تھا، تو وہ ایکٹیولی اسٹیپس نہیں لے سکتے تھے۔ اینڈ آئی تھنک دس از اے بگ ڈیلیما فار اس،
کہ اگر آپ کچھ کرنا چاہتے بھی ہو تو ڈر ایک طرف اس قسم کے لوگ موجود ہیں سوسائٹی میں، اور اس ٹاپک پر فاروق سلیریا صاحب سے بھی بات ہوئی تھی، لیکن دوسری طرف آپ ریاست پر بھی اس طرح بھروسہ نہیں کر سکتے کہ اب ٹھیک ہے ریاست اس قسم کی ایکٹیویٹیز کو پروموٹ کرے گی، اس قسم کی ایکٹیویٹیز کو سپورٹ کرے گی، تو وہاں پر بھی آپ کو انسیکیورٹی فیل ہوتی ہے، اور سوسائٹی میں طالبان اس قسم کے لوگ بھی موجود ہیں، سو اٹ از لائک اے پریڈیکمنٹ، اٹ از اے ڈیلیما. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ریاست پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ کلچرل ایکٹیویٹیز کو تحفظ دیں، کہ وہ لوگوں کو یہ موقع دیں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں، کہ عورت مرد اکٹھے ہو سکیں. اب یہ تو ہم جدید دنیا میں رہ رہے ہیں نا، 7ویں صدی میں تو نہیں رہ رہے ہیں، اور انسان بہت فاصلہ طے کر چکا ہے. اگر ہمیں قبائلی نظام میں رہنا ہے تو پھر بس ہمیں غاروں میں واپس جانا چاہیے. لیکن کسی کی وہ خواہش نہیں ہے. پھر بھی وہ قبائلی سوچ کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، اور عورت کو تو بالکل ہی وہ آ، اپنی نظروں سے اوجھل کرنا چاہتے ہیں کہ بس اس کا کام فقط ایک ہے کہ وہ بچے پیدا کرے اور گھر سنبھالے. تو یہ تو اب ہر انسانی ترقی کے پیمانے کے بالکل متضاد ہے. اور کیا کہوں اس کے خلاف، یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے خلاف ڈٹ کے لڑنا ہے سبھی کو. جی میں لاسٹ سوال آپ سے اس کے بارے میں پوچھتا ہوں. ہم نے جن چیلنجز کے بارے میں بات کی، ہم نے سوسائٹی کے بارے میں بھی بات کی، سیاست پر بھی، جو جیو پالیٹکس ہے اس پر بھی. اس کو میننگ فلی کنفرنٹ کرنے کے لیے آپ کیا سمجھتے ہو کہ ایک نئی قسم کی سیاست ہمارے معاشرے میں ہونی چاہیے، یا سیاست کے علاوہ جو کلچرل انٹرونشنز ہے، فار ایگزامپل دا بلیک ہول جس طرح آپ نے ایک اسٹیپ لی ہے، اینڈ اٹس سچ این امیزنگ اسٹیپ، اس قسم کے اسٹیپس لازمی ہے پورے دیکھیں، پاکستان میں؟ بہت سی چیزیں کرنے کی ضرورت ہے، اور بیک وقت ہمیں ہوں اپنا تعلیمی نظام بدلنا ہے. ہمیں خواتین کی آزادی کے لیے جد و جہد کرنی ہے. خواتین خود کر رہی ہیں. ویمنس ڈے ابھی کیا تھا اسلام آباد میں، ریاست نے ادھر پکڑ دھکڑ شروع کر دی، لیکن پھر بھی وہ ہر سال یہ کرتی ہیں. یہ ہمیں زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں لکھنا ہے ان چیزوں کے خلاف، ہمیں بولنا ہے. ہمیں لوگوں کے ساتھ یہ بحث کرنی ہے کہ دیکھو باقی دنیا کہاں پہنچی ہے، اور وہ ان سب جنگوں کے باوجود اور سب جو بھی بین الاقوامی سیاست میں خرابیاں ہیں، ان سب کو ایک طرف کر کے یہ دیکھو کہ وہ ممالک جنہوں نے جدیدیت کو قبول کیا ہے وہ خوش ہیں اور خوشحال ہیں دونوں. جی اور اس کی دلیل یہ ہے کہ ہر پاکستانی وہاں جانے کی کوشش کرتا ہے. کوئی بھی آ کر پاکستان میں، خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں یا پنجاب اور سندھ میں نہیں رہنا چاہتا. وہ ان جگہوں ڈیفینیٹلی. پر جاتے ہیں جہاں آزادی، جہاں آپ سانس لے سکیں. تو سانس لینا اور آزادی اور اپنے آپ کو آزاد محسوس کرنا، غلام نہیں، تو وہ ہر انسان کی فطری خواہش، فطری امنگ ہوتی ہے. تو ہمیں لوگوں کو یہ بات سمجھانی ہے. وقت لگے گا، لیکن آخر کار لوگ سمجھ ہی جاتے ہیں. تو کیجئے بلیک ہول جیسا کوئی اوپن سپیس آپ بنائیں، چھوٹا ہی صحیح. دوستوں کے ساتھ مل کر کہیں کوئی اسٹڈی سرکل کر لیں. ہم ادھر اسلام آباد میں بہت سے اسٹڈی سرکل کرتے ہیں. کچھ میں سرائکی اسٹوڈنٹس کے ساتھ کرتا ہوں، کچھ پختون کے ساتھ، کچھ سندھی کے ساتھ، کوئی لیفٹ کے لوگوں کے ساتھ، جو بھی ہو. کوئی حلقہ تو بنائیں اپنا، جی کیونکہ بالکل. طاقت اسی سے آتی ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں رہیں. اور دیکھیے حالانکہ
पख्तून तहफ़्फ़ुज़ महाज को, पीटीएम को बहुत कुचला गया। मंजूर पश्तीन जैसे लोगों को पता नहीं, वो उनकी आवाज ही नहीं सुनाई देती आजकल के जमाने में। जी। लेकिन उन्होंने एक ट्रेडिशन तो छोड़ा है, एक रिवायत छोड़ी है कि आप खड़े हो सकते हैं इन जालिमों के खिलाफ। और ठीक है, कभी ना कभी, अब ना तो फिर कभी सही आपकी बात सुनी जाएगी। या डेफिनेटली। मैं आपसे लास्ट क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ, एंड इट्स अ बिट पर्सनल। आई होप कि आप इसकी वजह से मुझ पर गुस्सा नहीं करोगे। मैं जब भी आपको सुनता हूँ, आपको देखता हूँ, यू ऑलवेज सीम सो यंग, सो डिटरमाइंड एंड लाइक फुल ऑफ स्पिरिट। तो व्हाट्स द हमारा एक टीचर था, वो कहते थे कि व्हाट्स द फिजिक्स बिहाइंड इट, सो व्हाट्स द फिजिक्स बिहाइंड इट? Well, physics is that keep active, और जो जिस चीज में आपको यकीन हो कि वो सिमत दुरुस्त है, तो उस सिमत आप चलते रहें। जाहिर है कि कभी ना कभी तो आगे जाके आप थक के बैठ जाएंगे, फिर बैठ के मर जाएंगे। मरना तो सभी को है, वो तो मुझे पता है। मुझे क्या पता कि मेरे 6 महीने बाकी हैं या 6 साल बाकी है, वो तो जाना है, तो उससे क्या होता। लड़ना तो है ना हमें, तो या ये बात है। या या तो थैंक यू सो मच सर, एंड अगेन यू हैव ऑलवेज इंस्पायर्ड अस। कुछ डिसएग्रीमेंट्स हो सकती है, बट यू हैव ऑलवेज हेल्प्ड अस। मैंने आई थिंक आपको पहले भी कहा था, लाइक आई वाज वेरी डिससेटिस्फाइड विद माय एजुकेशन। कॉलेज में जिस तरह एजुकेशन थी ही नहीं, बट जो भी थी, लेकिन आपने जो स्टेप्स लिए थे, ब्लैक होल, दैट वाज नॉट जस्ट अ सप्लीमेंट फॉर दिस फॉर्मल एजुकेशन, इट वाज एक्चुअली फॉर मी अ रिप्लेसमेंट। मैं उन लेक्चर्स को एज अ क्लासेस के तौर पर सुनता था। इस तरह तैमूर रहमान साहब के लेक्चर्स कुछ और, अब भी मेरे पास वो रजिस्टर सब कुछ पड़े हैं, मैं जो नोट करता था वो सब कुछ। तो वी ओ अ लॉट टू यू, एंड once again thank you so much for everything. वेल, थैंक यू, थैंक यू, ओके। Okay sir.